सातवें कलमे पर फ़ौकुल फितर रद्द अमल। कलाम मुक़द्दस में चंद वाक़यात का जिक्र है जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत के मौके पर रूनुमा हुए। ये वाक़यात जहाँ अपने अंदर एक खामोश इलाही तफसीर समोए हुए हैं, वहाँ खुदावंद यीशु मसीह की बेगुनाह मौत का मुँह बोलता सबूत भी है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत ईद फसह के मौके पर वाक़या हुई, जो महज इत्तफाक नहीं था बल्कि एक इलाही मंसूबा था कि फसह का असली बर्रा बनी नौ इंसान के गुनाहों के बदले कुर्बान हो। इसलिए उस दिन यरूशलेम को जाने वाली हर एक शाराए आम और शाराए मसरूफ़ थी, क्योंकि लोग ईद फसह मनाने और अपने गुनाहों की सालाना कुर्बानी गुजरानने के लिए हैकल में जा रहे थे, लेकिन इस बात से बेखबर थे कि उस दिन उनके गुनाहों के लिए एक मुकम्मल कुर्बानी गुजरानी जाने को है, जिससे उनको सालाना या आर्जी नहीं बल्कि मुस्तकिल और अब्दी माफ़ी हासिल होने वाली थी। लेकिन उस मसरूफ़ तरीन दिन में कुछ वाक़यात ऐसे भी हुए जिनकी तवज्जो उस अज़ली बर्रे की तरफ मबज़ूल कराई जाती है, जो उनके गुनाहों की एक मुस्तकिल और अब्दी खलासी का इंतज़ाम कर रहा है। अनाजील के मुसन्निफ़ यीशु मसीह की सलीबी मौत के रद्द अमल में 5 वाक़यात का जिक्र करते हैं, जिनमें से मुक़द्दस मत्ती रसूल का अंजीली बयान, मुक़द्दस मरकस, मुक़द्दस लूका अपने अपने अंदाज में वाक़यात को तहरीर करते हैं। पहला जो एक वाक़या पेश आया, सूरज की रोशनी जाती रही। दूसरा वाक़या, मक़दिस का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट के 2 टुकड़े हो गया। तीसरा वाक़या, ज़मीन लर्ज़ी और चट्टानें तड़क गईं। चौथा वाक़या, कब्रें खुल गईं और बहुत से जिस्म उन मुक़द्दसों के जो सो गए थे जी उठे। पांचवा वाक़या, सूबेदार ने कहा, बेशक ये खुदा का बेटा था। सूरज की रोशनी जाती रही। चौथे और सातवें कलमे में हमने तफसील से देखा कि खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत के रद्द अमल में तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। मुक़द्दस मत्ती रसूल यहूदी तहरीक के औकात तहरीर करता है, जिसके मुताबिक ये वक्त दोपहर 12 बजे से दोपहर 3 बजे तक का था। यही वो वक्त है जिसमें सूरज अपनी पूरी आबोताब से चमकता है, जबकि उस वक्त 3 घंटे तक मुकम्मल अंधेरा छाया रहा। यहाँ तमाम मुल्क से मुराद या तो इसराइल का इलाका है या पूरी ज़मीन, क्योंकि लूका सूरज की रोशनी जाती रही का जिक्र करता है। इसके मुताबिक अंधेरे का सबब सूरज ग्रहण नहीं बल्कि सूरज का तारीक हो जाना, क्योंकि बहुत से मुफस्सरीन इस अंधेरे को सूरज ग्रहण कहते हैं, जबकि खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत ईद फसह के मौके पर हुई, जब पूरा चांद होता है। उस वक्त सूरज ग्रहण होना निज़ाम शमसी के खिलाफ है, क्योंकि उस वक्त चांद सूरज की मुखालिफ सिमत में होता है। इसलिए ये ख्याल गालिब है कि ये अंधेरा पूरी दुनिया में हुआ था और इसका ताल्लुक सिर्फ खुदा से है। तारीकी का हो जाना खुदा की अदालत है। चूँकि खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत का सबब जहाँ का गुनाह था और इंसान के गुनाह और खुदा की पाकीज़गी में किसी चीज़ की भी मुताबिकत नहीं, इसलिए खुदा ने गुनाह से अपना चेहरा छुपाया तो सूरज ने अपनी रोशनी देना बंद कर दी। यूँ तमाम दुनिया में अंधेरा छा गया। यही वो वक्त था जब हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने इंतहाई करब की हालत में कहा, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदा के कहरो गज़ब और बाप से जुदाई का यही वो प्याला था जिसको पीने से वो गुरेज़ां था। खालिक़े खुदा की कुदरत की तारीकी छा गई। पैदाइश की किताब के आगाज़ में ही हम पढ़ते हैं कि खुदा ने इस कायनात
کا خالق ہے اور اس کے پاس یہ قدرت اور اختیار ہے کہ اپنی تخلیق میں رد و بدل کر سکے۔ بائبل مقدس کا بغور مطالعہ کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یشوع کے زمانے میں سورج اور چاند ٹھہرے رہے جب تک قوم بنی اسرائیل نے اپنے دشمنوں سے انتقام نہ لے لیا۔ حزقیہ بادشاہ کے زمانے میں حزقیہ بادشاہ کی صحت کے نشان کے طور پر سایہ 10 درجے پیچھے کو لوٹا۔ مقدس کا پردہ پھٹ گیا۔ مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا اور تو آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بنے ہوئے کتان کا ایک پردہ بنانا اور اس میں سے کسی ماہر استاد سے کروبیوں کی صورت اس کے اوپر کڑوانا اور اسے سونے سے منڈے ہوئے کیکر کے 4 ستونوں پر لٹکانا۔ ان کے کنڈے سونے کے ہوں اور چاندی کے 4 خانوں پر کھڑے کیے جائیں اور پردے کو کنڈیوں کے نیچے لٹکانا اور شہادت کے صندوق کو وہاں پردے کے اندر لے جانا، اور یہ پردہ تمہارے لیے پاک مقام کو پاک ترین مقام سے الگ کرے گا۔ خروج 26واں باب اس کی 31ویں آیت سے 33ویں آیت۔ یقیناً یہ پردہ وہ ہے جو ہمارے خدا یسوع مسیح کی صلیبی موت کے وقت اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا۔ یہ وہی پردہ ہے جو پاک مقام کو پاک ترین مقام سے الگ کرتا تھا، کیونکہ ہیکل کے پاک ترین مقام میں شہادت عہد کا صندوق رکھا ہوا تھا جو خدا کی خاص حضوری کی علامت تھا۔ اس میں صرف سردار کاہن سال میں ایک بار کفارے کے دن خون چھڑکنے کے لیے داخل ہوتا تھا اور عام آدمی کی وہاں تک رسائی نہ تھی۔ لیکن جب مسیح آئندہ کی اچھی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا تو اس بزرگ تر اور کامل تر خیمے کی راہ سے جو ہاتھ کا بنا ہوا، یعنی اس دنیا کا نہیں اور بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مقام میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی۔ خدا یسوع مسیح کی صلیبی موت کے رد عمل میں ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہونے سے دراصل مراد یہ ہے کہ اس کی قربانی جس میں وہ سردار کاہن اور برے کا دوہرا کردار بذات خود ادا کرتا ہے، ایک کامل قربانی ہے جس کے باعث ایک عام آدمی کی خدا تک رسائی ممکن اور یقینی ہے، یعنی خدا یسوع مسیح کی صلیبی موت کے وسیلہ سے وہ پردہ جو انسان اور خدا کی حضوری کے درمیان جدائی کی علامت تھا، اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا اور خدا اور انسان کی آپس میں رسائی حاصل ہو گئی۔ اس کو اگر اور زیادہ گہرائی میں جائیں تو مقدس کے پردے کا پھٹنا، سلیمان کی ہیکل، ہیرودیس کی ہیکل، زربابل کی ہیکل، یہ سب کچھ اس کلمے میں آتا ہے۔ زمین لرزی اور چٹانیں تڑپ گئیں، قبریں کھل گئیں۔ یہ ایک ایسا کلمہ ہے جس میں بہت سارے ایسے کام ہوئے جس سے دنیا بھی ڈری اور خدا نے بھی اپنا جلال دکھایا۔ بے شک یہ خدا کا بیٹا ہے۔ صوبیدار نے بھی اس بات کا اقرار کر لیا۔ جب ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں تو خدا یسوع مسیح دنیا کا سرچشمہ ہے۔ 7ویں کلمے کے یہ الفاظ، اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، زبور 34 اس کی 5 آیت ہے، جسے مقدس لوکا نے اے باپ کے اضافے کے ساتھ اپنی انجیل میں قلم بند کیا۔ 7واں کلمہ چونکہ ایک بھاری مشقت کے بعد آرام پانے کا کلمہ ہے، اس لیے خدا یسوع مسیح نے 7ویں کلمے کے الفاظ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں کہہ کر نہ صرف ایک یہودی فرض کو پورا کیا
बल्कि कलीसिया के लिए दुआ करने का एक नमूना भी छोड़ दिया।